बाप और बेटा रूह कुदस के नाम पर आमीन। जिंदा खुदावंद का जिंदा कलाम बामुताबिक मुकद्दस मरकस की अंजील उसका 2 बाब शिफाए मफलूज। और कई दिन बाद वो कुफरनहूम में फिर आया और सुना गया कि वो घर में है, और वहाँ से इतने लोग जमा हो गए कि दरवाजे के पास भी जगह ना रही, और वो उन्हें कलाम सुना रहा था। और लोग एक मफलूज को 4 आदमियों से उठवा कर उसके पास लाए, और जब वो हजूम के सबब से उसे उसके सामने पेश ना कर सके तो उन्होंने जहाँ वो था वहाँ छत खोल दी और उसे कुशादा करके वो चारपाई जिस पर मफलूज लेटा था लटका दी। यीशु ने उनका ईमान देकर उस मफलूज से कहा, बेटा तेरे गुनाह मुआफ हुए। मगर वहाँ बाज फकीहा बैठे थे। वो अपने दिलों में ख्याल करने लगे कि ये क्यों ऐसा कहता है, कुफर बकता है। गुनाह कौन माफ कर सकता है सिवाय एक यानी खुदा के। और फौरन यीशु ने रूह से जानते हुए कि वो अपने दिलों में ऐसा ख्याल करते हैं, उनसे कहा कि तुम क्यों अपने दिलों में ऐसी बातें सोचते हो। आसान क्या है मफलूज से कहना कि तेरे गुनाह मुआफ हुए, या कहना खड़ा हो, अपनी चारपाई उठा और चला जा। पास ताकि तुम जानो कि इब्ने इंसान जमीन पर गुनाहों के मुआफ करने का इख्तियार रखता है। उसने उस मफलूज से कहा, मैं तुझसे कहता हूँ, उठ, अपनी चारपाई उठाकर अपने घर चला जा। और वो उठा और फौरन चारपाई उठाकर उन सब के सामने बाहर चला गया। चनाचा सब हैरान हो गए और खुदा की तारीफ करके कहने लगे कि हमने ऐसा कभी नहीं देखा। लावी की दावत रसालत। और फिर वो बाहर झील के किनारे गया और सारा हजूम उसके पास आया, और वो उन्हें तालीम देने लगा। और जाते हुए हल्फाई के बेटे लावी को मसूल की चौकी पर बैठे देखा और उससे कहा, मेरे पीछे हो ले। और वो उठकर उसके पीछे हो लिया। और यूं हुआ कि जब वो उसके घर में खाना खाने बैठा तो बहुत से मशहूर और गुनाहगार यीशु और उसके शागिर्दों के साथ खाने बैठे, क्योंकि वो बहुत थे जो उसके पीछे चले आए थे। और जब फरीसियों और फकीहों ने उसे मशहूर और गुनाहगारों के साथ खाते देखा तो उसके शागिर्दों से कहा कि तुम्हारा उस्ताद मशहूरों और गुनाहगारों के साथ किस लिए खाता पीता है। यीशु ने सुनकर उनसे कहा, तंदुरुस्तों को तबीब दरकार नहीं बल्कि मरीजों को, क्योंकि मैं रास्तबाजों को नहीं बल्कि गुनाहगारों को बुलाने आया हूँ। और यूहन्ना के शागिर्द और फरीसी रोज़ा से थे। उन्होंने आकर उससे कहा कि इसका क्या सबब है कि यूहन्ना के शागिर्द और फरीसियों के शागिर्द तो रोज़ा रखते हैं, लेकिन तेरे शागिर्द रोज़ा नहीं रखते। यीशु ने उनसे कहा कि क्या बराती जब तक कि दूल्हा उनके साथ है रोज़ा रख सकते हैं, जब तक कि वो दूल्हा के साथ हैं वो रोज़ा नहीं रख सकते।
لیکن وہ دن آئیں گے جب دلہا ان سے جدا کیا جائے گا، اس وقت وہ روزہ رکھیں گے۔ کورے کپڑے کا پیوندہ پرانی پوشاک پر کیوں نہیں لگاتا؟ کوئی نہیں لگاتا، نہیں تو نیا پیوندہ اس پرانی میں سے کچھ کھینچ لے گا اور وہ زیادہ پھٹ جائے گی، اور نئی مے کو پرانی مشکوں میں کوئی نہیں بھرتا، دونوں برباد ہو جائیں گی، پس نئی مے نئی مشکوں میں بھرتے ہیں۔ ابن انسان سبت کا مالک۔ اور یوں ہوا کہ وہ سبت کے دن کھیتوں میں سے گزر رہا تھا، اور اس کے شاگرد راہ میں چلتے ہوئے بالیاں توڑنے لگے۔ تب فریسیوں نے اسے کہا، دیکھ، سبت کے دن یہ کیوں ایسا کام کرتے ہیں جو روا نہیں؟ اس نے ان سے کہا، کیا تم نے کبھی نہیں پڑھا کہ داؤد نے کیا کیا جب اسے ضرورت ہوئی اور وہ اور اس کے ساتھی بھوکے تھے؟ وہ کیوں کر سردار کاہن اعظم ابی یاتر کے دنوں میں خدا کے گھر میں گیا اور نذر کی روٹیاں کھائیں، جن کا کھانا کاہنوں کے سوا اور کسی کو روا نہیں، اور اپنے ساتھیوں کو بھی دیں۔ اور اس نے ان سے کہا کہ سبت انسان کے لیے بنایا گیا تھا، نہ کہ انسان سبت کے لیے، پس ابن انسان سبت کا بھی مالک ہے۔ آمین۔ پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا باعث برکت ہو۔ خداوند تیرا شکر ہو۔ آمین۔ مقدس مرکز کی انجیل اس کا 2 باب کی 7 آیت میں لکھا ہے، یہ کیوں ایسا کہتا ہے، کفر بکتا ہے، گناہ کون معاف کر سکتا ہے سوائے ایک یعنی خدا کے۔ 2 باب کی 7 آیت ایوب نبی کی کتاب اس کا 14 باب کی 4 آیت میں لکھا ہے، اور 2 باب کی 14 آیت میں لکھا ہے، اور جاتے ہوئے حلفائی کے بیٹے لاوی کو مسحول کی چوکی پر بیٹھے دیکھا، اور اس سے کہا، میرے پیچھے ہو لے، اور وہ اٹھ کر اس کے پیچھے ہو لیا۔ 2 باب کی 14 آیت لاوی اس سے صاف معلوم ہوتا ہے کہ یہ مقدس متی کا دوسرا نام ہے۔ مقدس متی 9 باب 9 آیت میں لکھا ہے، اور 2 باب کی 25 اور 26 آیت میں لکھا ہے، وہ کیوں کر سردار کاہن اعظم ابی یاتر کے دنوں میں۔ آیت 25، کیا تم نے کبھی نہیں پڑھا کہ داؤد نے کیا کیا جب اسے ضرورت ہوئی اور وہ اور اس کے ساتھی بھوکے تھے؟ وہ کیوں کر سردار کاہن اعظم ابی یاتر کے دنوں میں خدا کے گھر میں گیا اور نذر کی روٹیاں کھائیں، جن کا کھانا کاہنوں کے سوا اور کسی کو روا نہیں، اور اپنے ساتھیوں کو بھی دیں۔ 2 باب کی 25 آیت پہلا سیموئیل اس کا 21 باب کی 6 آیت میں لکھا ہے، اور 2 باب کی 27 آیت اخبار کی کتاب اس کا 24 باب 5 تا 9 آیت میں لکھا ہے۔ آمین۔